अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर जाम सजाद हुसैन। भारतीय मीडिया के अंदर एक पाकिस्तान की खातून के इंटरव्यू का चर्चा है और पिछले 3 दिन से भारतीय मीडिया उसको डिफरेंट लेंस के साथ प्रेजेंट कर रहा है और ये शो कर रहा है कि उस खातून ने अपने कैदी भाई के लिए मदद मांगी है नरेंद्र दामोदर दास मोदी से। आज के इस वीलॉग में हम 3-4 पॉइंट डिस्कस करते हैं कि वो जो कैदी है कि जब वो खुद हुक्मरान था उसने अपनी अपोजिशन के साथ क्या किया, और जब वो खुद हुक्मरान था तो मोदी के साथ उसके टर्म्स कैसे थे, और तीसरा खुद मोदी जो इस वक्त हुकूमत कर रहा है पिछले 12 साल से, उसकी अपनी अपोजिशन के साथ क्या ताल्लुकात हैं, और चौथा पॉइंट ये है कि क्या मोदी इस सिनेरियो में उस खातून के उस इंटरव्यू के जो उन्होंने इनडायरेक्टली मोदी को अरदास की है कि मुझे हेल्प करें मेरे भाई के लिए, तो क्या मोदी इंटरनली और ग्लोबली उस कैदी के लिए कुछ कर सकता है या नहीं कर सकता। आपको ये वीलॉग पसंद है तो आप चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और लाजमी तौर पे किसी बात से इख्तलाफ हो या एडमायर करना चाहिए, जो भी करना चाहे आप कमेंट कर सकते हैं। हम आपकी उस इंफॉर्मेशन की रोशनी में अपने मजीद जो वीलॉग्स करेंगे उनको रेक्टिफाई करके करेंगे। देखिए, जब वो खुद हुक्मरान था उस खातून ने, उनका अपना बेटा भी इस वक्त कैद में है, और 9 मई में जब सानहा 9 मई हुआ तो पाकिस्तान के जो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस थी, जो पाकिस्तान के शोधा थे, उनके जो मुजस्मे थे उनके ऊपर हल्ला बोला गया और एक मिलिट्री ट्रायल हुआ जिसके बाद उसको सजा हुई। तो उसकी परेशानी बजा है कि जिस अंदाज में वो परेशानी का इजहार कर रहे हैं वो बचा परेशानी उनकी बजा है। लेकिन देखना ये है कि जब आप एक पॉलिटिकल फिगर की बहन हैं और आप पॉलिटिकल एक डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर पे बिलीव करती हैं तो आपको पहले सोचना चाहिए कि क्या आपका ये जो इंटरव्यू है इसका फैसला डेफिनेटली आपने किया होगा, कुछ दोस्तों ने मशवरा दिया होगा, फैमिली ने मशवरा दिया होगा, तो आपने यकीनी तौर पे सोचा होगा कि जब ये इंटरव्यू इंडियन टेलीविजन चैनल स्क्रीन्स के ऊपर चलेगा तो इसका रद्द अमल क्या होगा। क्या एक ऐसी सिनेरियो बन जाएगा कि मोदी के साथ पूरी दुनिया चढ़ दौड़ेगी और पाकिस्तान को कहेगी फौरी तौर पे उस कैदी को छोड़ो, या इसका रद्द अमल आपके खिलाफ आएगा। ये आपको पहले सोचना चाहिए था। अब आए कि जब ये खुद हुक्मरान था तो क्या अपोजिशन की जो लीडर्स थे, जो अपोजिशन में थे उस वक्त, जो अब हुक्मरान जमाते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप और दीगर जो इत्तेहादी जमाते हैं, तो इनका बर्ताव उनके साथ क्या था। क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की बेटी, यानी खुद तो उनको कैद में डाला ही डाला, क्या उनकी बेटी जो इस वक्त वजीर आला पंजाब हैं, ये किसी की बेटी नहीं थी जब इनको कैद में डाला गया, और जिस अंदाज में कैद में डाला गया वो भी सबके सामने है। तो क्या आसिफ अली जरदारी जो इस वक्त प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, उनकी बहन फरियाल तालपुर को जिस अंदाज में कैद में डाला गया और उनको गिरफ्तार किया गया, उनको मेडिकल की फैसिलिटीज नहीं दी गई, तो क्या वो किसी की बहन नहीं थी। देखिए, जब आप, और फिर आपने जो मीडिया के ऊपर जिस अंदाज में एक रुथलेस क्रैकडाउन किया वो भी आपके सामने है। कितने कितने बड़े टेलीविजन चैनल्स के एंकर ऑफ स्क्रीन कर दिए गए जिसमें हामिद मीर भी शामिल है, और अब हामिद मीर आपके लिए भी आवाज उठा रहा है। तो आपने तो इस हद तक कोशिश की, इवन जब ये लोग पॉलिटिकली तौर पर डेमोक्रेटिकली जब जलसा करना चाहते थे तो क्या आपका वो हुक्मनामा ऑन रिकॉर्ड नहीं है जिसपे आप कहा करते थे कि जो इनके यानी जलसे मुनक्किद करने के लिए जो कुर्सियां देगा, जो दरियां देगा, उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज होगा। तो अनडेमोक्रेटिक जो नॉर्म्स थी वो तो आपने एस्टेब्लिश की। ये तो आपको तब सोचना चाहिए था कि इक्तदार की कुर्सी किसी की वो दासी नहीं होती, वो हमेशा के लिए दवाम नहीं होता। इक्तदार को, जो इक्तदार आला है वो अल्लाह ताला है, दवाम उसी को है। तो डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर में तो 5 साल बाद आपको फिर इम्तहान देना पड़ता है, और पाकिस्तान के अंदर जिस अंदाज में जो ताले अजमा बनता है, यानी डेमोक्रेटिक ताले अजमा बन जाते हैं, तो भूल जाते हैं कि एक दिन इस कुर्सी से उतरना है। अब ये तो हो गया आपका किरदार। आपने तो वो हथगंडे इंट्रोड्यूस कराए थे जुल्म के, टायरनी के, कि आपने अवाम को रियलाइज करा दिया कि जब आप इक्तदार में आओ तो किसी पर तरस ना खाओ। ये आपने रियलाइज कराया था भाई साहब। और अब आपकी जो बहन है, बड़ा दुख होता है कि किसी की बहन जो है ना इस अंदाज में रिक्वेस्ट कर रही हो। जाती तौर पे जिस तरह उनका बेटा अंदर है तो सही बात है, एक फील होता है, एक माँ का दुख दर्द होता है। लेकिन अब आ जाए, इन्होंने एक इंडियन टेलीविजन चैनल्स के ऊपर बैठ के, वो साफ ज़ाहिर किसी घर की लोकेशन से बैठ के इन्होंने ऑन कैमरा बात की होगी, मोबाइल आगे रखा होगा, जैसे भी इन्होंने इंडियन टेलीविजन चैनल्स को, अर्नब गोस्वामी को दिया जो रोज पाकिस्तान के कई टुकड़े करके सोते हैं, जो रोज इंडियन जो मिलिट्री है, जो एक इंतहाई डरी हुई है पाकिस्तान आर्मी से, उनको जो है ना वो पता नहीं क्या क्या शह दे के सोते हैं। वो जो दूसरा मुच्छड़ है
اس کو انہوں نے کافی انٹرویوز دیے، ملٹیپل انٹرویوز دیے. خیر وہ فیصلہ آپ نے جو کیا ہوگا وہ آپ بہتر جانتی ہیں، اب اس کا رد عمل آئے گا وہ بھی آپ بہتر جانتی ہیں. اب آپ آئیں، آپ نے اس کو انٹرویو دیا انڈین ٹیلی ویژن چینلز کو، تو کیا اس کا جو آپ سوچ رہی تھیں کہ دنیا کے اندر کو واویلا ہوگا، پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہیں ان کو فون آنا شروع ہو جائیں گے، جو پاکستان کے اس وقت وزیر اعظم پاکستان ہیں یا صدر پاکستان ہیں، تو ان کو فون آئیں گے، فوری طور پہ اس کی رہائی ہو جائے گی، تو وہ بھی تو ممکن نہیں ہو پایا. اب آپ ایتھیکلی سوچیں اور کانسٹیٹیوشنلی سوچیں کہ پاکستان میں رہتے ہوئے آپ پاکستان کے دشمن، ایک جو دیش ہے جو اپنے آپ کو پاکستان کا دشمن گردانتا ہے اور جس کا پورا اس وقت ساکھ جو ہے بی جے پی کی، آر ایس ایس کی، وہ پاکستان دشمنی کے اوپر ٹکی ہے، مسلمانوں کی دشمنی کے اوپر ٹکی ہے، جو مائنورٹیز ہیں ان کی دشمنی کے اوپر ٹکی ہوئی ہے، آپ ان سے ارداس کر رہی ہیں، تو دیکھنا یہ ہے کہ وہ نریندر دامودر داس مودی اپنے دور اقتدار میں جو اپنی اس کی اپوزیشن ہے اس کے ساتھ اس کا برتاؤ منصفانہ ہے. راہل گاندھی کے اوپر کل ایک ایف آئی آر ہوئی ہے، 988 کروڑ روپے، شاید اس سے بھی زیادہ جو ہے نا، جو ان کا ای ڈی ہے، انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ ہے، اس نے تو پوری ای ڈی لگائی ہوئی ہے اپنی جو پوری اپوزیشن جماعتیں ان کے پیچھے. وہ تو اپوزیشن جماعتوں کے اوپر رuthless اپنا ایک ڈکٹیٹر کے طور پہ آ رہا ہے، وہ ہٹلر کو فالو کرتا ہے. ذاتی طور پہ مودی تو ہٹلر کو فالو کرتا ہے. جتنی اپوزیشن جماعتیں ہیں تو دیوار سے لگایا ہے اس نے. آپ تو اپوزیشن جماعتوں کی بات کریں، جس انڈین ٹیلی ویژن چینل کے اوپر آپ نے انٹرویو دیا جو گودی میڈیا نہیں بنتا، تو ان کے خلاف مودی کا کیا برتاؤ ہے. آپ ایک نیہا سنگھ راٹھور، ایک معصوم سی بچی ہے جس نے بہار کے الیکشن کے اوپر بات کی، اوور آل بی جے پی کے اوپر، بھاجپا سرکار کے اوپر ان کو آئینہ دکھاتی ہے. اس بچی نے بتایا کہ ایسا کیا گدڑ سنگھی ہے کہ جب بھاجپا سرکار آتی ہے اور یہاں انڈیا کے اندر ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز سو کالڈ ہوتی ہیں اور ڈائریکٹ الزام پاکستان پہ آتا ہے، اس نے اٹل بہاری واجپئی سے اس نے شروع کیا. اس بچی کے اوپر بھی اس نے ملٹیپل ایف آئی آر کر رکھی ہیں، اور اب اس نے اے این آئی کو انٹرویو دیتے ہوئے کیا کہا، ذرا آپ سنیے. دیکھیں، میں تو یہ کہتی ہوں کہ اگر پولیس جو ہے مجھے گرفتار کر لیتی ہے، مجھے سولی پہ چڑھا دیتی ہے، میرا انکاؤنٹر کر دیتی ہے، تو میں کیا کروں گی؟ میں کون ہوں؟ میں کچھ نہیں کر پاؤں گی. گولی مار دے گی مر جاؤں گی، سولی پہ چڑھا دے گی لٹک جاؤں گی. میں کیا کر سکتی ہوں؟ آپ لوگ بھی دیکھتے رہیے گا، آپ لوگ خبریں چلائیے گا. نیہا سنگھ راٹھور کو سولی پہ لٹکایا گیا. آپ نے سنا ہوگا یقیناً محترمہ، آپ اپنا جو غم غصہ پاکستان کی اس دشمنی کے خلاف استعمال کر رہی ہیں. آپ نے اس بچی کو سنا؟ یہ انڈین نیشنل ہے، انڈیا میں رہتی ہے، ایک فری لانس جرنلسٹ ہے. آپ نے اس کے چہرے سے بے بسی لاچارگی دیکھی؟ وہ صرف اس کا جرم یہ ہے کہ وہ حق کی بات کرتی ہے، مودی کو آئینہ دکھاتی ہے. بہار کے الیکشن میں اس نے بہاریوں کو آئینہ دکھایا کہ تم لوگ 10-10 ہزار کے پیچھے بک گئے، اب اگلے 5 سال جو ہے نا پھر لگے رہنا دمے اور مرگی سے مرتے رہنا، اس نے تو پوچھنا نہیں ہے تمہیں. اور یہ بات درست ہے. آپ اس سے انصاف مانگ رہی ہیں جس نے بہار کا الیکشن 6 کو ہوا، یعنی پہلا جو اس نے مرلہ 2 مرلوں میں ہوا، تو اس نے ایک دن پہلے وہاں پہ جا کے 10-10 ہزار بانٹ دیے. پھر اگلا مرلہ 11 کو ہوا، اس نے 7 کو جا کے 10-10 ہزار اور بانٹ دیے. 20-20 ہزار میں اس نے خواتین خریدی ہیں، وہاں پہ ووٹ خریدا. اور الیکشن کمیشن تو وہاں پہ اندھا بیٹھا ہوا ہے. آپ اپنے الیکشن کمیشن کی بات کرتی ہیں اور جس سے ارداس کر رہی ہیں، جس نریندر دامودر داس مودی سے، اس نے الیکشن کمیشن کو باندی بنا کے رکھا ہوا ہے اپنے گھر کا. یہ ہم نہیں کہہ رہے کہ وہ انڈین کی اپوزیشن کہہ رہی ہے. آپ اس سے انصاف مانگ رہی ہیں کہ شاید وہ آپ کو انصاف دے گا. اب آئیں کہ کیا نریندر دامودر داس مودی پاکستان کے اندر انٹرنلی طور پہ کیا گلوبلی کچھ ایسا رول پلے کر سکتا ہے؟ جی، آپ مودی کا اگر آپ بیان دیکھیں، جس انداز میں اس نے پاکستان کے ساتھ برتاؤ رکھا ہوا ہے اور جس انداز میں اس نے ایک وہاں نیتا گیری کو چمکایا ہوا ہے، نریندر دامودر داس مودی کا اپنا قد کاٹ مئی 2025 کے بعد گر چکا ہے. مودی اپنی عوام کے سامنے سر اٹھانے جوگا نہیں رہا. مودی گلوبلی تو دور ہو گیا، اپنی خود انڈیا کے اندر اس کی حیثیت وہ نہیں رہی. اب آخری جو دیا جلنے سے پہلے ٹمٹماتا ہے، مودی تو وہ ہچکولے رہ رہا ہے. مودی جس کشتی میں سوار ہے وہ اس وقت منجدار میں پھنستی جا رہی ہے، اور مودی ہر کوشش کر رہا ہے کسی طرح اپنے اقتدار کو دوام بخشے. خود آر ایس ایس اس کے خلاف ہو گئی، بی جے پی کے اندر سے جو نیتا ہیں اس کے خلاف ہو گئے ہیں، اور آپ اس کے پاس ارداس کر رہی ہیں. یہ وہی میڈیا ہے کہ جب خود آپ کے بھائی صاحب حکمران تھے تب پاکستان کے خلاف بات کیا کرتا تھا، اور آپ کے بھائی صاحب جب میاں محمد نواز شریف اقتدار میں ہوتے تھے تو وہ ایک بڑکے مارا کرتے تھے کہ جب بھی میاں صاحب حکومت میں آتے ہیں
तो ये भारत के साथ दोस्ती बढ़ाने पे तुल जाते हैं, ऐसी क्या जरूरत है। ये आपके भाई कहा करते थे। फिर एक वक्त आया जब वो इख्तियार में आए तो उन्होंने मोदी के साथ फोन पे बात करने की कोशिश की तो मोदी ने उनका फोन ना उठाया, और उन्होंने ये बयान भी पार्लियामेंट के फ्लोर पे दिया था, यानी ये बात की थी उन्होंने, बयान आया था। तो ऐसी क्या जरूरत है कि आप उस बंदे के पास जाएं जो आपके भाई के दौरे हुकूमत में भी पाकिस्तान का दुश्मन रहा, उससे पहले भी रहा, आज भी है। आप किसी पाकिस्तान टेलीविजन को इंटरव्यू देती, पाकिस्तान के किसी वीलॉगर से बात करती, यहाँ लोग हैं डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को मानने वाले, उनसे बात करती, और सियासी जंग सियासी अंदाज से लड़ी जाती है। दुश्मन की गोद में जाके बात नहीं की जाती, दुश्मन के सहारा नहीं लिया जाता। जो मुल्क का दुश्मन हो, जो मुल्क की आवाम का दुश्मन हो, उसका सहारा नहीं लिया जाता। अगर आपके ऊपर इतना बड़ा जुल्म ज्यादती हो रही है तो आप पाकिस्तान के उस इंसान के बारे में सोच लेती जिसका नाम जुल्फकार अली भुट्टो था। उस बंदे ने जान दे दी इसी मुल्क में रहते हुए, लेकिन किसी दुश्मन देश को उसने कोई अर्ज लिखना गवारा नहीं किया। तो सियासी तौर पे एक जिद्दोजहद थी, तो आज भी वो सियासी तौर पे जिंदा है। जंग तो सियासी तौर पे ऐसे लड़ी जाती है। मैं हैरान हूं कि आपके पॉलिटिकल एडवाइजर कौन है, कौन लोग हैं जो आपको ये एडवाइस देते हैं, और यही वजह है। देखिए, उनको ख्याल आ गया, उनको यकीन आ गया कि अब वो आपके उस इंटरव्यू को फेक करार दे रहे हैं, डे फेक, पता नहीं क्या क्या बात कर रहे हैं, और किसी एक बंदे ने आपका जो वो इंटरव्यू है अपने उस पार्टी के किसी भी ट्विटर हैंडलर के ऊपर नहीं लगाया। तो ये पहले फैसला करना था, और दुश्मन के पास जाने से बेहतर था कि आप अपने इदारों से माजरत कर लेती, अपने ये जो इख्तियार है पाकिस्तान के अंदर, जो मुख्तदर हल्के हैं, उनसे बात कर लेती कि भाई इस तरह हो रहा है, कुछ माफी तलाफी की बात हो जाती, आप कर लेती। लेकिन एक इंटरनेशनल फोरम पे साहब ज़र मोदी ने तो उसको अगले कई सालों तक इंटरनेशनल मीडिया के अंदर उसने ये हल्ला बोलना है, अपना उसने नहीं बताना। राहुल गांधी के खिलाफ जिस अंदाज में वो रुथलेस क्रैकडाउन कर रहा है, सोनिया गांधी के खिलाफ कर रहा है, मल्लिकार्जुन खड़गे के खिलाफ कर रहा है, तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ कर रहा है, वो तो आपको नहीं पता क्योंकि आपके पॉलिटिकल मुशीर नहीं बताते होंगे। तो बहरहाल मोदी का इस वक्त खुद इंडिया के अंदर जो सूरज है वो गुरूब हो रहा है, वो किसी और मुल्क में, खास तौर पे एक ऐसा मुल्क जिसने उसे रिसेंटली मई 2025 में इबरतनाक शिकस्त दी हो, उसके अंदर तो 1 इंच तक जो है ना वो इन्फिल्ट्रेट नहीं कर सकता। उसका तो हल्का असर जो है वो खुद दिल्ली तक महदूद होता जा रहा है। काश अगर ये बातें आप पहले जान लेती तो आप ये काम ना करती।